बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई और वफाकी वज़ीर मज़हबी अमूर जनाब चौधरी सालिक साहब ने मंजूरी जो है हज 2025 की पॉलिसी की वो दे दी है। हम आपको उसकी तमाम तर तफसील से आगाह करेंगे। आप हमारे साथ रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस स्टेप से लेके हज करके वापस आने तक तमाम तर अथेंटिक और कंफर्म्ड इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगी। आप मेरे साथ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत शुक्रिया। अब चलते हैं तफसीलात की तरफ कि हज 2025 की पॉलिसी में क्या मंजूर हुआ है। सबसे पहले तो ये है कि जो ये इस साल का हज है वो 11 लाख रुपए तक मुतवक्के है। और सबसे पहले दरख्वास्तों की बात करते हैं कि दरख्वास्तों की जो जमा कराने की तारीख है वो 18 नवंबर है। 18 नवंबर से लेकर आपने 3 दिसंबर तक हज दरख्वास्तें जमा करवानी हैं और कुरानंदाज़ी जो है वो 6 दिसंबर 2024 को होगी। जी, वफाकी वज़ीर चौधरी सालिक साहब ने कहा है कि कोटा जो है वो इस साल 1,89,000 है, जिसमें सरकारी हाजियों की तादाद 89,500 होगी और बाकी इतनी ही तादाद जो है वो प्राइवेट हज स्कीम को दी जाएगी। सऊदी अरब ने कहा है कि 2,000 बंदा एक ग्रुप में शामिल किया जाए। हज दरख्वास्तों की वसूली के मुतालिक मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा जो इस साल हज अखराजात हैं वो किस्तों में जमा करवाने का ऑप्शन भी दिया है। 12 साल से कम उम्र बच्चे हज पर नहीं जा सकेंगे और अगर कोई हाजी दौरान हज वफात पा जाता है तो इसके लायकीन को 20 लाख रुपए दिए जाएंगे। कोशिश है कि हज ऑपरेशन को मज़ीद बेहतर बनाया जाए। हर चीज़ की कीमतें बढ़ी हैं लेकिन हज के अखराजात नहीं बढ़े हैं। यूरोप और कनाडा से हज बहुत महंगा होता है, इसलिए पाकिस्तान से उनको सस्ता पड़ जाता है। और ओवरसीज़ हाजियों के कोटे में से अगर सीटें एक सीट भी बच जाती है तो वो हम सरकारी हाजियों को दे देंगे। पिछले साल ऐसा हुआ था कि जो कोटा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का बच गया था वो सऊदी अरब को वापस कर दिया था और हाजियों को जिनका नाम कुरानंदाज़ी में नहीं निकला था उनको रकम भी वापस, तकरीबन 8,000 हाजियों को रकम वापस कर दी थी। अच्छा, अब हम आपको तफ़सील बताते हैं कि जो शॉर्ट हज पैकेज है वो है 20 से 25 दिनों का और उसमें आपको जमा करवाने हैं 11,75,000। और जो लॉन्ग टर्म पैकेज है वो 40 रोज़ का है, उसमें आपने जमा करवाने हैं 10,75,000। यानी दोनों पैकेजेस में 1 लाख का फ़र्क है। और उनका ये भी कहना है कि जो शॉर्ट पैकेज है उसकी तादाद जो है मुतय्यन होगी, उस लिमिटेड तादाद होगी और जिन्होंने इसके अप्लाई करना है उसके लिए वो पहले कर लें। और इजाफ़ी सहूलतों में कुर्बानी की रकम है जो कि 55,000 रुपये रखी गई है। अगर हुज्जाज कराम चाहते हैं कि वो सरकारी हज स्कीम के तहत ही कुर्बानी करें तो फिर उन्हें 55,000 रुपये भी अपने दरख्वास्त फॉर्म के साथ जमा करवाने होंगे। इसकी तफसील, ये कुर्बानी की रकम की तफसील जैसे ही 2-3 दिन के बाद वजारत की तरफ से मज़ीद इंफॉर्मेशन शेयर होगी तो हम आपको मज़ीद भी मालूमात दे देंगे। और भीख मांगने वालों के हवाले से भी बात की, उसकी हम तफसील आपको बाद में बताएंगे। अब ये बताते हैं कि जो हाजी साहिबान खुदा न ख्वास्ता इंतकाल कर जाते हैं हज के दौरान और ये पीरियड स्टार्ट होगा जब वो सऊदी अरब पहुंच जाएंगे। सऊदी अरब पहुंच जाने से लेकर वापस आने तक का जो टाइम है इसके दौरान अगर कोई हाजी खुदा न ख्वास्ता अल्लाह को प्यारा हो जाते हैं या जाबहक हो जाते हैं तो उनको 20 लाख रुपए और अगर कोई शदीद ज़ख्मी हो जाते हैं तो फिर उनको 10 लाख रुपए वापस दिए जाएंगे। और उन्होंने ये भी कहा है कि किस्तों की तफसील आपको बताते हैं कि 2 लाख रुपए के साथ जो गरीब मज़दूर और मतवसत तबके के लोग हैं वो अप्लाई कर सकते हैं और उन्हें 4 लाख रुपए कुरानंदाज़ी के बाद जमा करवाना होगा। यानी वो 18 नवंबर को 2 लाख रुपए, 18 से 3 दिसंबर तक 2 लाख रुपए जमा करवाएंगे दरख्वास्तों के साथ और 6 दिसंबर के बाद उन्हें, अगर उनका नाम कुरानंदाज़ी में आ जाता है तो 6 दिसंबर के बाद उन्हें 4 लाख मज़ीद जमा करवाना होगा। और उसके बाद फरवरी में यानी 10 फरवरी तक उन्हें बाकी जो रकम बचती है तकरीबन 6 लाख रुपए, 6,75,000 वो उन्हें फरवरी में 10 फरवरी तक जमा करवाना होंगे।
تو یہ ہو گئی قسطوں پر جمع کروانے کی تفصیل۔ اور اب ہم آپ کو بہت اہم بات بتاتے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی ایک بہت اہم بات بھی چودھری سالک صاحب نے بتائی، اور انہوں نے کہا ہے کہ سرکاری حج اسکیم کے اخراجات میں جو رقم قسطوں پہ جمع کروائی جائے گی، وہ اگر آپ پہلی قسط جمع کرانے کے بعد وہ رقم واپس لیتے ہیں، یعنی 2 لاکھ آپ نے جمع کروایا، اور اگر آپ وہ رقم واپس لیتے ہیں تو آپ کا 50,000 روپے کٹوتی ہوگی، اور تیسری قسط جمع نہ کرانے پر 2 لاکھ روپے کٹوتی کی جائے گی، جبکہ 10 فروری کے بعد کوئی رقم واپس نہیں ہوگی۔ یعنی آپ نے قرآن اندازی کے بعد 6 لاکھ روپے جمع کروائے ہوں گے، اور اگر آپ مزید 4 لاکھ جمع نہیں کروا پائیں گے تو آپ سے ساری رقم ضبط کر لی جائے گی اور آپ سے کٹوتی کر لی جائے گی، کوئی رقم آپ کو واپس نہیں ہوگی۔ یہ قسطوں میں جمع کرانے والوں کے لیے تفصیل ہے، آپ سوچ سمجھ کر قسطوں میں رقم جمع کروانے کی درخواست جمع کروائیں، کیونکہ اگر آپ باقی رقم ارینج کر سکتے ہیں، 100% آپ شور ہیں، آپ کو یقین ہے، تو پھر ہی آپ قسطوں پر رقم جمع کروائیں، کیونکہ آپ کی رقم کی کٹوتی ہو جائے گی۔ 50,000 تو شروع میں ہی کاٹ لیا جائے گا، اور اگر آپ دوسری رقم بھی جمع کرواتے ہیں، دوسری قسط بھی، اور تیسری نہیں کروا پاتے ہیں، تو پھر 2 لاکھ اور پھر سارے کے سارے رقم 10 فروری تک اگر آپ ساری رقم جمع نہیں کروا سکتے ہیں تو ساری کی ساری رقم یعنی 6 لاکھ روپے آپ کو واپس نہیں ملے گا۔ یہ بہت اہم بات ہے جو آپ کو خیال رکھنا ہے، اور اگر قسطوں پہ آپ رقم جمع کروا رہے ہیں تو اس کا خیال آپ کو رکھنا ہوگا۔ ایک اور اہم بات جو وفاقی وزیر مذہبی امور صاحب نے کہی وہ یہ کہ ہر 100 افراد کے جو رہنمائی کرے گا وہ ایک ناظم ہوگا، اور وہ سروس سٹاف ممبر ہوگا، جو کہ یہاں سے جب آپ فلائی کریں گے، جہاں آپ کی فلائٹ ہوگی یہاں سے ہی آپ کے ساتھ جائے گا پاکستان سے، اور حج کے سارے ٹائم کے دوران آپ کے ساتھ رہے گا، اسی ہوٹل میں اس کا سٹے ہوگا، اور وہاں سے واپس آنے تک وہ آپ کی رہنمائی کرے گا۔ کیونکہ بہت سارے لوگوں نے شکایات کی کہ جب وہاں پہ ہم ہوٹل میں ہوتے ہیں تو معاونین کو ڈھونڈتے ہیں، معاونین ملتا نہیں ہے، اب انہوں نے اسپیسیفک کر دیا ہے، اب وہ آپ کا نگران یا ناظم ہی آپ کی رہنمائی کرے گا تمام تر۔ جبکہ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ جو پچھلے سال بہت مسئلہ رہا وہ حج کے 5 روز کے درمیان تھا، مشاعر کے دوران جب منا، مزدلفہ اور عرفات میں معاونین کو اجازت نہیں دی جاتی تھی سعودی عرب کی طرف سے، ان کے اپنے لوگ ہوتے تھے، لہٰذا اس مرتبہ یہ ناظمین بھی آپ کے ساتھ ہوں گے، اور ان مشاعر کے ان خاص دنوں میں بھی آپ کی بھرپور رہنمائی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ جو معاونین ہیں ان کی خاص ٹریننگ کی جائے گی، اور ان کو عربی لینگویج جو ہے اس کی بھی جو بنیادی معاملات ہیں، زبان ہے، اس کو بھی ٹرین کیا جائے گا، ان کو سمجھایا جائے گا، اور وہاں سعودی عرب سے بھی معاونین حاصل کیے جائیں گے جو کہ ٹرین لوگ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پچھلے سال 55,000 لوگوں نے اپلائی کیا تھا، جن میں سے صرف 550 لوگوں کو سلیکٹ کیا جائے گا، اور ان میں تمام سرکاری شعبہ جات کے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، اور ان کی سلیکشن NTS کے ذریعے کی جائے گی۔ اور اب سعودی حکومت نے اجازت دے دی ہے کہ معاونین بھی حجاج کے ساتھ حج کر سکتے ہیں، اس لیے وہ اس سارے حج پیریڈ کے دوران، حج کے 5 دنوں کے دوران بھی ان کے ساتھ رہیں گے۔ جی اب اجازت دیجیے، آپ کو حج کے سفر کی بہت مبارک ہو، اب آغاز ہو گیا ہے، اور آپ کو مزید گاہے بگاہے انفارمیشن دیتے رہیں گے۔ اللہ آپ کا مددگار ہو۔